یہ ہے کیبل ہے. بس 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 آپ کو ہاں کر دو. میں تو اسپرنگ کھینچنا ذرا. اچھا ٹھیک ہے. اچھا یہ کہڑی شے وے کوئی علم ہے وے دسو ضرور. ٹیپ کو واپس میں تو کر دیتی ہے نا. پھر میں واپس دیتی یا رحمان یا رحیم یا کریم. اچھا اللہ نے چلو میں نہ لا دو جی. صبر رہنا تھوڑے پیچھے واپسی چیک اسپرنگ تھوڑا آرام بس. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا رب کرم کریں. اچھا
ये जनाब केबल ड्रॉपिंग है, अगर किसी को नहीं पता तो केबल ड्रॉप तरीका। हाँ जी स्प्रिंग के आस्ता आस्ता खींचो आराम आराम आस्ता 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 सब्र करो। हैं बहुत होगा, चलो सही है। चलो इसमें बोल गए। अच्छा चलो ये भी ठीक होगा। ये तो केबल क्यों नहीं आ रही वापस? थोड़ी वापस करनी केबल। सब मैंने तो कब निकल गई। तो करनी ना स्प्रिंग रोल कर दो। हाँ है तो कर